दावणगेरे महानगर पालिके वार्ड नंबर 22 के वोटर्स को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद अली शोएब MIM का कैंडिडेट होकर इस इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहा हूँ। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पहली मर्तबा दावणगेरे में इलेक्शन में कंटेस्ट करने जा रही है, तो आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोग हमारा साथ देंगे। मेरे अजीज वोटर्स, मैं आप तमाम लोगों से कुछ गुफ्तगू करने के लिए सामने आया हूँ। हम लोग हमारी सियासी सफर से वाकिफ हैं कि इस उम्मत का सियासी सफर हिंदुस्तान के आज़ादी से लेकर आज तक क्या है। जैसा कि हम तमाम लोग इस बात से वाकिफ हैं कि हमारा सियासी जो गठजोड़ है, हमारा जो सियासी अलायंस है, वो कांग्रेस के साथ है। अगर हम लोग देखा जाए तो उम्मत के अंदर या मिल्लत के अंदर बाप बेटे के रिश्ते से ज्यादा मजबूत रिश्ता उम्मत का कांग्रेस के साथ था, लेकिन कांग्रेस ने हम लोगों को क्या दिया ये भी हमारे सामने है। जितनी गद्दारियां कांग्रेस ने हमारे साथ की, उतनी गद्दारियां शायद किसी ने हमारे साथ नहीं किया। और भी दूसरे पार्टियां जैसे बीजेपी है, बीजेपी तो हमारा खुला दुश्मन है, लेकिन कांग्रेस ने हमारे अंदर रहते हुए, हमारे वोटों का सहारा लेते हुए, हमारे वोटों के ऊपर अपनी सियासी रोटियां सेकते हुए हमारे साथ गद्दारियां की है। कांग्रेस की गद्दारी की जो मिसाल है वो बाबरी मस्जिद से लेकर बाती के दरगाह तक भी हम लोग देख चुके हैं। अगर हम लोग रिसेंट के पार्लियामेंट सेशन को देखे हैं तो उसमें एक बात हमें मालूम होना चाहिए कि माइनॉरिटीज बजट के अंदर, जिसमें मुसलमानों का बड़ा हिस्सा होता है, उसके अंदर 1024 करोड़ जो है उन्होंने बजट से खत्म कर दिया है, लेकिन कांग्रेस उसी पार्लियामेंट में मौजूद थी, कभी आवाज नहीं उठाई। उसके बाद में एक बिल लाया गया जिस बिल का नाम है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, जिसके अंदर अगर आप अपने हुकूक के लिए कोई आवाज उठाते हैं या कोई प्रोटेस्ट करते हैं तो उस एक्ट के जरिए से आपको कोई भी इल्जाम लगाकर अंदर डाला जा सकता है, आप चैलेंज नहीं कर सकते। ये एक्ट मुसलमानों के खिलाफ बनाया गया एक्ट है, लेकिन इस एक्ट के खिलाफ भी कांग्रेस ने आवाज नहीं उठाया बल्कि बीजेपी का साथ दिया है। उसी तरह से हम लोग देखें तो CAA NRC में कांग्रेस ने हमारे साथ क्या किया। उसी तरह से ट्रिपल तलाक का बिल है, उसमें कांग्रेस ने दिखावे के लिए कांग्रेस के एक दो लोगों ने बात किया, फिर उस ट्रिपल तलाक बिल को उन्होंने जो है उसकी नुमाइंदगी की और उसको इम्प्लीमेंट करने में बीजेपी का मदद किया। हम लोग देखते हैं कि मुस्लिम पार्टीज जब कभी भी सियासी मैदान में उतरती हैं अपने हुकूक के लिए, तो कांग्रेस एक जुमला आम कर देती है कि ये जो है बीजेपी की बी टीम है। लेकिन अगर हम लोग देखें तो असल में बीजेपी की बी टीम वो कांग्रेस बन गई है। कांग्रेस बीजेपी की बी टीम होकर काम करने की मिसाल अगर आप लोग देखें तो कर्नाटक की असेंबली का हमारे सामने मिसाल है। कांग्रेस से सीट उन्होंने जीता, जाकर बीजेपी में ज्वाइन हो गए और यहाँ पे कांग्रेस की हुकूमत को उन्होंने खत्म कर दिया। ये वोट किसका था? ये वोट हम मुसलमानों का था, उम्मत का था, जिसने कांग्रेस को दिया था कि ये हमारे हुकूक के लिए लड़ेगी। हमने जो है कांग्रेस को अपना मसीहा समझकर वोट दिया था, लेकिन कांग्रेस ने हमारे साथ गद्दारी की है। कांग्रेस की जो गद्दारी है वो सिर्फ असेंबली तक जो है सीमित नहीं रही, बल्कि हम लोग देखें तो मेयर इलेक्शन में क्या कांग्रेस अपना मेयर बिठा सकती थी, लेकिन कांग्रेस के MLA, कांग्रेस के MLCs और कांग्रेस के कॉर्पोरेटर्स एब्सेंट होकर उन्होंने जो है इनडायरेक्टली या डायरेक्टली भी कहे तो बीजेपी का साथ दिया है। तो अब किस बुनियाद पर हम लोग कांग्रेस पे भरोसा कर सकते हैं? इस वक्त मुझे एक अबुल कलाम आजाद जो कांग्रेस में एजुकेशन मिनिस्टर बने थे, उनका एक कौल याद आ रहा है। उन्होंने अपना एक एक्सपीरियंस शेयर किया था। उन्होंने ये कहा था अबुल कलाम आजाद ने कि जिस पार्टी को मैंने अपनी सारी जिंदगी दी है, उस पार्टी के बारे में उम्मत के सामने एक बात रखना पसंद करूंगा। वो बात क्या थी कि उन्होंने ये कहा था कि कांग्रेस एक ऐसी पार्टी है, कभी भी आपके पेट में छुरा नहीं भोंकेगी बल्कि आपके पीठ में छुरा भोंकेगी। तो ये कांग्रेस की फितरत है। कांग्रेस जो है ये पूरा का पूरा जो है फैसिस्ट फोर्स को, फैसिस्ट ताकत को सपोर्ट करने में अपने आप को लगाई हुई है, लेकिन उम्मत को अब बेदार होना होगा। कांग्रेस हमारा मसीहा नहीं है, हमारा मसीहा हमें खुद को बनना होगा। सिर्फ हमें नहीं बल्कि हमें तमाम इंसानियत के लिए मसीहा बनकर ऊपर आना होगा। तो अजीज वोटर्स, मैं आपसे एक दरख्वास्त करता हूँ, इस बार इस बाई इलेक्शन में वार्ड नंबर 22 में हमें एक बेहतरीन मौका मिला है कि हम लोग
اس بار ہمارے امت کا ریپرزنٹیشن کارپوریشن میں کر سکے. تو اس موقع کو ہمارے ہاتھ سے گئے بغیر ہم لوگ اتحاد کے ساتھ یونائٹ ہو کر ووٹ کو ڈیوائیڈ کیے بغیر مدرس کو ووٹ دے کر اگر ہم لوگ جیت گئے تو انشاءاللہ دامنگرے سے لے کر پارلیمنٹ تک ہم اپنی آواز کو بلند کر سکتے ہیں. ہمارے اس ایم آئی ایم کے قائد اسد الدین اویسی صاحب جس طرح سے پارلیمنٹ میں امت کے لیے لڑ رہے ہیں, او بی سیز کے لیے لڑ رہے ہیں, ایس سی ایس ٹیز کے لیے لڑ رہے ہیں, تو ان کا ساتھ اگر ہم لوگ دینا چاہتے ہیں اس دامنگرے سے تو ہمیں چاہیے کہ مدرس کا جو سیٹ پہ ہم لوگ کنٹیسٹ کریں اس میں امت ہمیں یہاں سے جتائے. یہ جیت جو ہے صرف ایم آئی ایم کی جیت نہیں ہوگی بلکہ امت کی جیت ہوگی. تو امت کے تمام لوگوں سے خصوصاً وارڈ 22 وارڈ کے لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ ایم آئی ایم کو ووٹ دیں, آپ کے ووٹ کو ڈیوائیڈ ہونے نہ دیں. ایم آئی ایم کو ایک امید کے ساتھ آپ ووٹ دیں. ایم آئی ایم صرف جذبات کی باتیں آپ کے سامنے رکھنا نہیں چاہتی بلکہ ہمارے سامنے ایک ویژن بھی ہے کہ ہم لوگ ہمارے وارڈ میں کیا کرنا چاہتے ہیں. اگر ہم لوگ ہمارے وارڈ کے مسائل کو دیکھیں تو اتنا بڑا وارڈ ہے, ایک ہمارے وارڈ میں پارک کی فیسلٹی نہیں ہے, ایک لائبریری کی فیسلٹی نہیں ہے, ایک پرائمری ہیلتھ سینٹر کی فیسلٹی نہیں ہے, ایمبولینس کا ارینجمنٹ نہیں ہے, ایک انفارمیشن سینٹر نہیں ہے. تو یہ تمام چیزیں ہم لوگ ہمارے وارڈ کے اندر امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں. اگر ان تمام چیزوں کو امپلیمنٹ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ایم آئی ایم کا ساتھ دیں. ایم آئی ایم چاہتی ہے کہ جتنے بھی گورنمنٹ کے سکیمز ہیں وہ لوگوں تک صحیح وقت پر پہنچے. تو اس لیے ہم نے اپنے منشور میں لکھا ہے, ہمارے مینیفیسٹو میں پرنالیکے میں لکھا ہے کہ ہم ایک انفارمیشن سینٹر اس وارڈ میں قائم کریں گے. پرائمری ہیلتھ سینٹر کی وہاں پہ ضرورت ہے, اس کو ہم لوگ قائم کریں گے. تفریح کے لیے صحت کو بنانے کے لیے پارک کی ضرورت ہے. پارک صرف پارک نہیں ہوگا بلکہ جم کے ساتھ پارک بنانے کی ضرورت ہے. تو اس پارک کو وہاں پہ بنانے کی ہماری پوری کی پوری کوشش رہے گی. اسی طرح سے بہت ساری ضرورتیں ہیں. ایک کارپوریٹر کی ذمہ داری صرف روڈ, الیکٹرکسٹی یا اسٹریٹ لائٹس اس کے حد تک نہیں ہے. اس کے علاوہ اس وارڈ کے اندر ہیلتھ کے بارے میں, نیٹنس کے بارے میں, ایجوکیشن کے بارے میں بھی اس کارپوریٹر کی ہی ذمہ داری ہوتی ہے. تو ایم آئی ایم یہ چاہتی ہے کہ اس کارپوریٹر یعنی کارپوریشن کے وارڈ کے اندر یعنی 22 وارڈ کے اندر ہم لوگ ایک لائبریری کا بھی سیٹ اپ کریں جہاں پہ اسٹوڈنٹس جو ہے اپنے اسٹڈیز کو کر سکیں, ان کے لیے تمام طرح کے جو ہے بکس مہیا ہوں. اسی طرح سے ایک ایجوکیشن ایپ ہمارے وارڈ کے لیے بنائیں. 24/7 ایک ٹول فری نمبر ہمارے وارڈ کے لیے ہو کہ لوگ وہاں سے کانٹیکٹ کر کے ان کے مسائل کا جو ہے حل نکال سکیں. تو یہ سارا ویژن لیتے ہوئے ہم لوگ آپ کے سامنے آ رہے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے ہمارا ویژن جو ہے, ہمارا جو پرنالیکے ہے, ہمارا جو مینیفیسٹو ہے, اس کو ہم نے بانڈ پیپر پر ڈرافٹ کیا ہے. انشاءاللہ آپ کو سوشل میڈیا کے ذریعے سے, واٹس ایپ کے ذریعے سے, یا اگر آپ کوئی بھی اس ڈاکیومنٹ کو یعنی اس بانڈ پیپر کو چاہتے ہیں تو ہمارے دیے ہوئے کانٹیکٹ نمبر کو کال کریے, آپ کے گھر تک اس بانڈ پیپر کو پہنچائیں گے. اس کے اندر میرا سائن ہے. اگر جو کام میں لیسٹ کیا ہوں اگر وہ میں کام نہیں کیا تو آپ میرے اوپر کیس بھی کر سکتے ہیں. تو عزیز ووٹرز, آخری مرتبہ میں آپ کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ ایم آئی ایم کو ووٹ دیں. ہمارا نشان پتنگ ہے, کائٹ ہے, پتنگ کے نشان کو ووٹ دیں. ہمارا جو سیریل نمبر ہے وہ 3 ہے. تیسرا سیریل نمبر پتنگ کے نشان کو آپ کا ووٹ دیں اور ہمیں جو ہے زیادہ سے زیادہ ووٹس کے اندر کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہماری مدد کریں. آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ حالات کس طرح سے بدل رہے ہیں. اذان کا مسئلہ ہو, برقعے کا مسئلہ ہو, بہت ساری چیزیں, آنے والے حالات جو ہے سازگار نہیں ہے. اگر سازگار بنانا ہے تو سیاسی قیادت ہمارے لیے بہت ہی ضرورت ہے. اگر آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کیا ایک کارپوریشن کے سیٹ سے کیا ہم لوگ سیاست میں تبدیلی لا سکتے ہیں, اگر تبدیلی لانا ہے تو پہلا قدم اٹھانا ہوگا. تو وہ پہلا قدم جو ہے وہ ہم لوگوں نے یہاں کے کارپوریشن کے بائی الیکشن سے سٹارٹ کیا ہے. یہ کامیابی ہمارے انقلاب کا پہلا قدم ہوگا انشاءاللہ. آپ تمام سے امید ہے کہ آپ تمام لوگ ہمارا ساتھ دیں گے. میرے عزیز ووٹرز, میں ایک بات جس کو اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے اس کو کہتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ اس قوم کی حالت اللہ سبحانہ وتعالی تب تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنے حالت کو بدلنا پسند نہیں کرتی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ